हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज अपने चैनल पर लेकर आए हैं बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो की रिएक्शन, जिसमें हम रिएक्ट करने वाले हैं माँ बाप की बेदबी बाय पीर अजमल रजा कादरी जी। तो रजा कादरी जी आज हमें बहुत अच्छी बात बताने वाले हैं। मतलब हमें माँ बाप की अपनी इज्जत करनी चाहिए और मतलब उनके साथ कैसा सलूक करना चाहिए, शायद आज हमें आज की वीडियो से जानने को मिलेगा। तो चलिए पहले वीडियो देखते हैं, फिर इसके बारे में बात करेंगे। तो आपने वालिद को वालदा को कोई सख्त लफ्ज़ कह दिया, अब्बा जी आप भी तो थोड़ी एहतियात किया करें ना बोलने में। तो अब आपने तो एक लफ्ज़ कहा था और दो लोगों की बहस में आपने बाप को खाली वालदा को खाली समझाने की कोशिश की थी। मुझे लगता है कि वो रात उनके लिए लंबी हो जाएगी, वो गुजरेगी नहीं। वालिद साहब फिर किसी मौके पर और वालदा किसी मौके पर कहेगी कि तू ना खर्चा थोड़ा दे दिया कर, पर मेरा अदब किया कर। जब तू तौहीन करता है तो मेरा कलेजा फट जाता है। सही दुनिया बात। के अंदर जो चीज़ें माशरे में खूबसूरती पैदा करती हैं और माशरे में हुस्न पैदा करती हैं, जिनकी वजह से इंसानों का माशरा खूबसूरत हो जाता है, उन चीज़ों में से एक चीज़ अदब है। जब आप अदब करते हैं, जब आप एहतराम करते हैं, जब आप कदर करते हैं, उसकी वजह से माशरे में सुकून पैदा होता है। और जब आप बेअदबी करते हैं तो बेसुकूनी पैदा होती है। सही बात है। आपने वालिद घर के अंदर इंतज़ार कर रहा था कि मैंने आज बेटा आएगा, और वो परेशान था कि बेटे की कमाई भी थोड़ी है। उसकी बहन जो दूर मैंने उसकी शादी की है तो उसने कुछ हज़ार रुपये मांग लिए। बड़ा परेशान था, कैसे कहूँगा, किस तरह से बात करूँगा। लेकिन बेटा शाम को आया और वालिद ने बड़े जतन के साथ लफ्ज़ तलाश करके कहा कि बेटा थोड़े पैसों की ज़रूरत है तेरी बहन को भेजने। तो बेटे ने फ़ौरन कहा कि अब्बा जी आप झिझकते क्यों हैं, हर शय आपकी है, बहुत कम आप ऐसे हुक्म होता करें है। ना, मैं हर चीज़ पेश करने को तैयार। मैं बड़ी ज़िम्मेदारी से आपको कहता हूँ कि आपके ये दो जुमले इस तरह के होंगे कि हो सकता है वालिद साहब रो ही पड़े, सही बात। और उनकी ज़ुबान नहीं उनकी रूहें भी गवाही दें कि अल्लाह मेरे पुत्र को ज़्यादा दे, हाँ, सही बात है। अल्लाह इस पर करम नवाजी फरमा, अल्लाह इसे वो दिल से वो रो के दुआ देगा। लेकिन आपने बाप को बड़े सारे पैसे दिए, बड़ा कुछ दिया, आप खिदमत भी करते हैं, पैसे भी देते हैं, सारा कुछ करते हैं, लेकिन किसी एक दिन घर में झगड़ा हुआ तो आपने वालिद को वालदा को कोई सख्त लफ्ज़ कह दिया, अब्बा जी आप भी तो थोड़ी एहतियात किया करें ना बोलने में। तो अब आपने तो एक लफ्ज़ कहा था और दो लोगों की बहस में आपने बाप को खाली वालदा को खाली समझाने की कोशिश की थी। मुझे लगता है कि वो रात उनके लिए लंबी हो जाएगी, वो गुजरेगी नहीं। वालिद साहब फिर किसी मौके पर और वालदा किसी मौके पर कहेगी कि तू ना खर्चा थोड़ा दे दिया कर, पर मेरा इज्जत अदब कर किया लिया कर। कर। जब तू तौहीन करता है तो मेरा कलेजा फट जाता है। बीवी को आप बहुत सारे पैसे दें, जब वो कहे मेके लेके जाएं, लेकिन आप कभी कभी उसको कोई गाली भी दे दें या उसके माँ बाप को बुरा भला कह दें तो वो कहती है तू खर्चा थोड़ा दिया कर, लेकिन मेरे माँ बाप की इज्जत किया कर, मेरे लिए काबिल कबूल नहीं। मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि मुआशरे में जब अदब किया जाता है तो उससे मुआशरे में सुकून पैदा होता है। और जब मुआशरे के अंदर कुछ लोग बेअदबी करने लग जाते हैं, तौहीन करने लग जाते हैं, जब लोग तकलीफ़ देने लग जाते हैं, तो उससे बदअमनी पैदा होती है, बेसुकूनी पैदा होती। मेरे अज़ीज़, हारून रशीद बादशाह का ये तरीका था कि जब भी कोई आलिम, और ये बात लिखी आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी ने, आला हज़रत बरेलवी ने मलफूज़ात शरीफ में फरमाया कि जब भी कोई आलिम हारून रशीद के पास आते तो हारून रशीद अपना तख्त छोड़ के इस्तकबाल करता। मैंने कहा जब भी कोई आलिम दीन आए तो हारून रशीद ने तख्त छोड़ा है। ये समझाने वाले मुशीर बड़े ख़तरनाक होते हैं। एक दिन मुशीर कहने लगे कि बादशाह आपका काम है कानून को नाफिज करना, जो कवानीन बनेंगे आपने उनका निफाज करना, और अगर आप इस तरह बार बार उठेंगे तो बादशाही का रोब जाएगा। हाँ। तो आपका रोब कायम रहना चाहिए।
تو بادشاہ نے بڑی حسین بات کی. ہارون رشید کہنے لگا میں یہ جو اٹھ کے عزت کرتا ہوں تو بندے کی وجہ سے نہیں کرتا, مصطفیٰ کے دین کے علم کی وجہ سے کرتا ہوں. کیا بات ہے. اور اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے عالم کی عزت کرنے کی وجہ سے سلطنت کا رعب جاتا ہے تو جانے دو, مجھے اس طرح کی سلطنت چاہیے بھی نہیں. چاہیے, صحیح بات ہے. ادب آپ کو مضبوط کرتا ہے, مضبوط کرتا ہے. اور ہم جس دین کے ماننے والے ہیں, یہ میرا پیغام عالم کفر سنیں, ہماری اس بات کو ٹھنڈے دماغ سے سنا جائے. اور ہمارے ملک کے اندر جو لبرل لوگ ہیں, کہانیاں بنانے والے, مذہب بیزار, وہ بھی میری بات پر توجہ کریں. ہم وہ لوگ ہیں کہ ہمیں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ تم نے کافر کے جھوٹے خدا کو بھی برا نہیں کہنا, اچھا, اس لیے کہ وہ جواب میں تمہارے سچے کو برا کہے گا. سچے ہم کو. دلیل او دیں گے, گاڈ, ویری یہ کر نائس. کچھ نہیں سکتے, یہ تم غلط لوگوں کو مان رہے ہو, لیکن کوئی توہین آمیز جملہ ہم کسی کے بارے میں نہیں سنیں گے. نہیں کہیں گے. ہم نہیں کہتے. ہم اقلیتیں جتنی بھی ہیں, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانہ مبارکہ میں جو ذمی تھے, ان ذمیوں نے جو عبادت گاہیں بنائی تھی تو ان عبادت گاہوں کو گرایا نہیں گیا. ٹھیک ہے, تم ذمی ہو, تمہارے حقوق ہیں, تم اس پر کام کرو. اور یہ جو غلط سوچ آپ پرموٹ کر رہے ہیں معاشرے کے اندر کہ مسلمان اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جذباتی ہیں, تو یہ تم اس کو غلط سوچ کہہ کے نہ پرموٹ کرو. یہ بالکل صحیح سوچ ہے, واقعی نبی پاک کے بارے میں جذباتی ہیں. تم یہ لفظ کہہ غلط نہ کہو کہ یہ غلط سوچ ہے, یہ بالکل ٹھیک ہے, اس میں کوئی شک والی بات. اور یہ سوچ اتنی پکی ہے کہ ایک تو ہے نا میری طرح کا داڑھی والا مولوی پیر, وہ تو چلو جذباتی ہے ہی. وہ جو کلین شیو لڑکا تمہیں نظر آتا ہے نا, جو کبھی مسجد نہیں گیا, کبھی تمہیں مسجد میں نظر نہیں آیا, کبھی اس کے کان میں بھی مدینے والے کا نام لے کے دیکھو. کیا بات. یہ سچ ہے, اس کو پراپوگنڈا نہ سمجھو, یہ ایک حقیقت ہے کہ ہم حضور کے نام پر. لیکن ہمارے یہ جذبات حضرت عیسیٰ کے لیے بھی ہیں, حضرت موسیٰ کے لیے بھی, حضرت داؤد کے لیے بھی ہیں. ہم اللہ کے ہر نبی کی قدر کرتے ہیں, اور ہمارے مذہب کے اندر کسی بھی نبی کی توہین کفر ہے, کسی بھی پیغمبر کی توہین کفر ہے, کسی بھی اللہ کے نبی. تو میرے بھائی, ادب جو ہے نا, ادب, تعظیم, یہ وتیرہ ہے اسلام کا. ہمارے ہاں مسئلہ یہ بن گیا ہمارے اینکروں کو اور ٹی وی پہ بیٹھے بعض لوگوں کو توہین کی اب اس لیے تکلیف زیادہ نہیں ہوتی کہ وہ روز توہینیں کرتے بھی ہیں اور کراتے بھی ہیں. میں ذاتی طور پر کوئی ٹاک شو دیکھ لوں تو میں پریشان ہو جاتا ہوں کہ جب قوم کا یہ مزاج بن جائے کہ 4 مختلف جماعتوں کے لوگ صرف اس لیے ٹاک شو کے اوپر بلائے جائیں کہ وہ ایک دوسرے کی توہین کریں گے, الزامات لگائیں گے, انسلٹ کریں گے, روز نئی سے نئی کہانی. کس کی عزت محفوظ رہنے دی ہے میڈیا نے, اللہ ماشاءاللہ. صحیح بات ہے. سارے میڈیا پرسن لوگوں کی میں بات نہیں کرتا, اچھے اچھے لوگ بھی, لیکن کیا ہم سمجھتے ہیں کہ اپنی طرف سے کوئی مسالہ لگا کے جتنا کسی چیز کو تیز کر کے پیش کریں گے, کس کی توہین کریں گے؟ آپس میں قوموں کو لڑوانا, پاکستانیوں کی, یہ تو پروپیگنڈا ہے, اس وطن کے رہنے والوں کی. تو چونکہ ان لوگوں نے اب یہ سمجھ لیا ہے کہ یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں, کوئی کر بھی دے, کیونکہ بیچارے شیشے کے کمرے میں بیٹھ کر یہ باتیں کرتے ہیں, انہیں نہیں پتا کہ عام آدمی عام ہوتا ہے. اور تم جن کی بات کر رہے ہو نا, اور جن کے بارے میں فرانس نے معاذ اللہ جسارت کی ہے, وہ بیٹھے تو مدینے کی چٹائی پہ ہوتے ہیں, لیکن ان کے نام کی اذانیں عرش الہی کے قریب پڑھی جاتی ہیں. آج کی جو ویڈیو تھی نا, مطلب اتنی پیاری, انہوں نے اتنا اچھا بیان دیا, بٹ بیچ میں جو انہوں نے ایک لائن بولی نا کہ جو کافر کے جو خدا ہوتے ہیں, ہمیں ان کو بھی غلط نہیں, اس کے جھوٹے خدا بھی ہو سکتے ہیں, پر ہم ان کو بھی جھوٹا نہیں بولیں گے, نہیں تو وہ ہمارے سچے رب کو جھوٹا بولے گا. مطلب وہ لائن اتنا ڈیپ میننگ تھا نا اس کا, اور وہ سن کے اتنی اچھی لگی, بہت اچھا بیان تھا. یہ بات تو کریکٹ ہے. آج کے بیان کے اندر انہوں نے جس طریقے سے اس پورے واقعہ کو بتایا نا, وہ ہمیں اتنا پسند آیا کہ ہمیں کبھی کسی کی برائی
बुराई नहीं करनी, किसी की निंदा नहीं करनी, और चार बंदे भी अगर आपस में बैठे हैं तो वो बात करनी ही बेकार है जिससे किसी कौम को, किसी के कम्युनिटी को, किसी इंसान के रब को, उसके अल्लाह को, चाहे उसका अल्लाह या उसका रब झूठा ही होगा लेकिन हमें उसकी भी बुराई नहीं करनी है। तो वाकई में हमें ये लाइन इतनी पसंद आई। आज की वीडियो काफी अच्छी थी। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हम मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए ओके ओके, बाय। बाय।